वाह, धूप भी निकला हुआ है और मज़ेदार किस्म की बारिश भी हो रही है माशाल्लाह। خوند وکړو زه خو ډېر زبردست دی چې باران راغی. دا ورځ زمونږ په استقبال کې چړکم کوي لګیا ده په لاره باندې. وای سګیر لګي هغه پوره مانټن هغه ده. سویچ د اوبو په نشانه کې دی. مزېدار باران هم لګیا ده، اوبه هم غږېږي او غره ته خیزو. خوند خبره دا ده چې لمر هم راختلی او باران هم لګیا ده. هغسې خطرناکې لارې دي. وای اوه دې په لاندې نه را روان یو. دې ځای ته چې اوس موږ راخیزو کم از کم 2 غنټې اوس مسلسل راخیزو. دا لا روان یو په دې غرونو کې. دا خټو والا لاره ده، دا اوبه هم پکې را روانې دي او دا مستقل په دې خټو باندې خیزو. مفتي صاحب ویني بلکل او نرۍ لاره باندې لګیا ده، لاندې غټ ګړنګ ده، خوندوره لاره ده. مزېدار باران لګیا ده، یخ هوا ده، داسې یخ هوا ده چې بلکل زړه د یخ کې. هغه جومات ته ماشاءالله دا ګوره دا 1 فوټ لاره ده ټوټل، په دې کې اوبه روانې. دا ګوره اون 1 فوټ لاره ده، دا لاره 1 فوټ 1 فوټ نه مله ده، لاندې غټ ګړنګ ده. وای زه دا ویډیو بندوم، بیا به هغه سر ته وړم، بیا به ګورو. چپلې مې پکې خیشتې کړې. دا ګوره بلکل دوره لاره ده، لاندې زور کتلی هم داسې غټ ګړنګ ده. کس راغی استقبال ته مخې ته لاره راته ښایي، ګوره غلط هم نه کې غوړي. چپه دا ډېر خطرناک ځای ده، سلیپي خټه ده. وای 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 لاندې لاړو فوټ 1 قدم ځای ده او خټه ده، سلیپ بیا د جنت ځای ده انشاءالله. خو خوند کوي، باران لګیا ده، فل یخ هوا ده، سرسبز موسم ده. धूप भी निकला हुआ है, बारिश भी हो रहा है और ज़बरदस्त ठंडा हवा चल रहा है. और
मेरे ख्याल से आज 23 है या 24 साल का सबसे बड़ा दिन भी है। और शहर में लोग जो है गर्मी से तप रहे और यह सर्दी से। वाह वाह, जब ये हवा आती है हम लोग मुसलसल चढ़ रहे और तक रहे, लेकिन जब एक झोंका हवा का आता है ना, सारा थकान उतर जाता है, फिर स्टेमिना आ जाता है अंदर से, फिर दिल करता है कि ऊपर चढ़ो। और हम लोग मुसलसल 3 घंटे से ऊपर आ रहे हैं। ये मैं एक हाथ से मोबाइल पकड़ा हुआ, एक हाथ से चढ़ रहा हूँ। जब थोड़ा सही जगह आता है ना तो फिर मैं मोबाइल का वीडियो ऑन कर देता हूँ, वरना मैं वीडियो बंद कर देता हूँ। ये छोटी छोटी रास्ते इन्हीं पे चलना होता है। मज़े की बात ये कि जब बंदा थकता है ना तो उसके टांगे कामने शुरू हो जाती है और नीचे जब देखते हैं तो उसकी और भी टांगे कामने शुरू हो जाती है। ये लोग तो आदी है, हम लोग तो शहरों में रहने वाले लोग हैं, हम लोगों को इतनी ऊंचाई पे आदत नहीं है रहने की। और माशाल्लाह इन लोगों ने इस पहाड़ों पर ऐसे घर बने ना माशाल्लाह कि आप देख के हैरान हो जाएंगे। ये देखो सामने घर है, ऐसा बंगला बना ना कि आप माशाल्लाह इसमें सारी सहूलतें, बिजली, गैस अपना लेके आते हैं, लकड़ी सारी। ज़्यादा वीडियो में इसलिए नहीं बना सकता कि ये सारे पठान हैं और घर की वीडियो बनाना बहुत बुरा मानते हैं। ये लोग इतने ऊपर पर ये चीज़ें लेके आते हैं और जब इस बंगले में आप बैठते हो और नीचे का नज़ारा और हाथ में चाय, वाह वाह वाह, असर का टाइम, सुबह का टाइम, फिर सारे गम दूर हो जाते, सारे पैसे पूरे हो जाते। मैं वीडियो के चक्कर में था, मेरे दोस्त आगे जंगल में कहीं गुम हो गए, अभी उनको भी ढूंढना पड़ेगा किधर गए। ये आ गया, बारिश हो रहा है, धूप निकला हुआ है, ज़बरदस्त हवा चल रहा है। इस टाइम जो मज़ा आ रहा है वो मैं आपको अल्फाज में बयान नहीं कर सकता, क्योंकि इतना खूबसूरत मंजर हो, साथ में ऐसा हवा चल रहा हो और बारिश भी हल्की हल्की हो रहा हो, जैसे कोई फरमाइशी प्रोग्राम। ये खेत, ये हमारा मेज़बान है, हमें लेने आया है, अल्लाह इनको जज़ा खैर अता फरमाए। हल्का हल्का सा बारिश हो रहा है। ये सफ़र यादगार रहेगा इंशाल्लाह, सारी ज़िंदगी याद रहेगा।